बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं असद खरल और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज 5-6 बड़ी खबरें हैं, बड़ी डेवलपमेंट है और उस हवाले से आपको मैं आगाह करता चलूं। एक तो ये है कि इमरान खान जो है उनकी इस्लामाबाद में गिरफ्तारी के हवाले से पूरी मनसूबाबंदी कर लेगी थी। क्या ऐसी बात हुई, क्या ऐसी वजह हुई कि ऐन वक्त में उनकी गिरफ्तारी जो है वो मौखर कर दी गई? किस चीज का खौफ था? दूसरा, सुप्रीम कोर्ट से बड़ा एक हुक्म आ गया है और जुमा को एक और जो सुप्रीम कोर्ट से एक बड़ी समाअत होने जा रही है, उससे क्या हुक्म आता है, इसके हवाले से भी बात करेंगे। इसके साथ साथ सुप्रीम कोर्ट के सीनियर जस्टिस काजी फाइज ईसा के खिलाफ रेफरेंस किसने फाइल किया, उसके पीछे कौन था, इस हवाले से भी आपको बताएंगे। दूसरी जानब नवाज शरीफ साहब ने शहबाज शरीफ साहब को क्या हुक्म दिया और सुप्रीम कोर्ट के साथ मौजूदा हुकूमत किस तरह तसादम या मुहाजराई करने जा रही है, इस हवाले से भी आपको बताएंगे। और इसके साथ साथ आपको यह भी बताएंगे कि जो राना सनाउल्लाह ने चीफ जस्टिस पाकिस्तान को रुखसत या फारग करने के हवाले से क्या हिकमत अमली बताई है और क्या उन्होंने बड़ा ऐलान किया, और उसके साथ साथ इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की क्या कलाबाजी नई सामने आई है, इस हवाले से भी आपको आगाह करेंगे। नाज़रीन, पहले शुरू कर लेते हैं कि इमरान खान जो है उनकी गिरफ्तारी के हवाले से पूरी तौर पर जो हमें ज़राए ने दावा किया था और उस हवाले से पूरी मनसूबाबंदी कर ली गई थी। लेकिन चूंकि इमरान खान की अगर गिरफ्तारी होती तो उस हवाले से बहुत बड़ा रद्द अमल सामने आ सकता था, क्योंकि पीटीआई की जो हिकमत अमली थी वो कबल वक्त लीक हो गई थी कि लाहौर के अलावा इस्लामाबाद और कुर्ब जवार में बड़ी तादाद में लोग जो है वो मौजूद थे, और अगर इमरान खान जो है उनको गिरफ्तार किया जाता तो बहुत बड़ा एक तसादम या बहुत बड़ा उसका रद्द अमल आ सकता था। इस वजह से उनकी गिरफ्तारी का जो मामला है फिलहाल वो मौखर कर दिया गया है। इसके साथ साथ अगर बात की जाए तो सुप्रीम कोर्ट से एक बड़ा हुक्मनामा आ गया जिस हवाले से पंजाब में इंतखाबात और मुल्क भर में एक ही वक्त में इंतखाबात के हवाले से और खास तौर पर 14 मई को इंतखाबात के हवाले से तहरीरी हुक्मनामा आ गया, और उसके अंदर सुप्रीम कोर्ट ने यह बता दिया है कि ये डायलॉग वगैरह जो भी हो रहे हैं ये सुप्रीम कोर्ट का हुक्म नहीं है। सुप्रीम कोर्ट का 4 अप्रैल का जो फैसला है वो इनफील्ड है और 14 मई में जो इलेक्शन कराने के हवाले से। और अब देखते हैं कि जुमा को समाअत के लिए ये केस मुकर्रर है। चीफ जस्टिस की सरबराही में 3 रुकनी स्पेशल बेंच है जिसमें जस्टिस उमर अता बंदियाल साहब चीफ जस्टिस के अलावा जस्टिस इजाजुल हसन और जस्टिस मुनीब अख्तर इस बेंच में शामिल होंगे। जुमा को इसकी 11:30 बजे समाअत है और इसमें 21 अरब रुपए का जो फंड ना फराहम करने के वाले जो 27 अप्रैल की डेडलाइन थी उसमें भी बात की जा सकती है, और मुल्क भर में एक ही वक्त के अंदर कौमी और सूबाई असम्बलियों के इंतखाबात कराने के वाले से ये केस भी अब फिक्स हो चुका है। जुमा का दिन है, पहले भी जुमा का दिन काफी भारी रहा है। बार ये सुप्रीम कोर्ट का चूंकि फैसला इस पे मैं नहीं समझता कि इस पे कोई पेशीन गोई की जाए, लेकिन इसके साथ साथ नवाज शरीफ साहब जो है उन्होंने शहबाज शरीफ साहब के पहुंचते ही उन्हें एक बड़ा हुक्म सादर कर दिया, उनको हदायत जारी कर दिया है कि सुप्रीम कोर्ट का इंतखाबात के हवाले से जो फैसला है उसको किसी सूरत ना माना जाए, और 3-2 का जो फैसला है उसको नहीं माने हुकूमत, और 4-3 का जो फैसला है जो कि 4-3 का 7 रुकनी बेंच कहीं एग्जिस्ट ही नहीं करता। बहरहाल वो कहते हैं कि वो हम 3 और 2 का जो फैसला है उसको किसी सूरत भी नहीं मानेंगे। ये उस हवाले से शहबाज शरीफ साहब को पहुंचते ही उन्होंने सख्ती से ये हदायत कर दी है। इसके साथ साथ अगर बात की जाए तो मामला ये है कि जो सुप्रीम कोर्ट के सीनियर जस्टिस है काजी फाइज ईसा साहब, उसके हवाले से हमेशा से ये इल्जाम आता रहा है कि इमरान खान जो है उन्होंने जस्टिस फाइज ईसा के खिलाफ रेफरेंस फाइल किया था, उनकी हुकूमत ने फाइल किया था। तो आज इमरान खान ने वो भांडा फोड़ दिया है और उन्होंने बता दिया है, वो राज खोल दिया है कि जस्टिस फाइज ईसा के खिलाफ किसने रेफरेंस फाइल किया था, उसके पीछे कौन था। इसके साथ साथ एक और बड़ी डेवलपमेंट सामने आई है। इस तरह नवाज शरीफ साहब के हवाले से मैंने बताया कि सुप्रीम कोर्ट से तसादम की जो है उन्होंने इख्तियार करने की पॉलिसी जो है उसका खुला ऐलान कर दिया, और इसी तरीके से राना सनाउल्लाह जो है उन्होंने भी कह दिया है कि अगर एक चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान एग्जीक्यूटिव ऑर्डर के जरिए वो बहाल हो सकता है, उसकी यानी बहाली हो सकती है,
تو اسی آرڈر کے تحت اسی طریقے سے اس کی رخصت بھی ہو سکتی ہے. یہ چیف جسٹس آف پاکستان کے حوالے سے میں سمجھتا ہوں اور وزیر داخلہ جو وفاقی ہیں ان کی جانب سے یہ بڑی دھمکی ایک ہی وقت میں آنا اور نواز شریف صاحب کی جانب سے وزیر اعظم کو یہ کہنا کہ ڈٹ جاؤ اور آپ سپریم کورٹ کا جو فیصلہ ہے 3 جون کا پنجاب میں انتخابات کرانے کا اس کے اوپر عمل درآمد مت کریں. اس کے ساتھ ساتھ اگر بات کی جائے الیکشن کمیشن آف پاکستان کی تو یہ وہی الیکشن کمیشن آف پاکستان تھا جب انتخابات کے لیے اس کو کہا گیا سپریم کورٹ میں تو الیکشن کمیشن آف پاکستان نے وہاں پہ موقف اپنایا کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان جو ہے اس کے پاس تاریخ دینے کی الیکشن کی تاریخ جو ہے وہ دینے کا کوئی اختیار نہیں ہے, جس پر سپریم کورٹ آف پاکستان نے صدر پاکستان سے مشاورت کے ذریعے چونکہ الیکشن ایکٹ کے تحت 57 اور 58 یعنی 57 اور 58 جو سیکشن ہے اس کے تحت صدر پاکستان جو ہے یعنی الیکشن کی تاریخ کے لیے الیکشن کمیشن آف پاکستان صدر پاکستان سے مشاورت کا پابند ہے. اسی آئین کی شق کا حوالہ دیتے ہوئے انہوں نے مینشن کرتے ہوئے آرڈر میں یہ کہا اور جس پر 30 اپریل کی ڈیٹ دی گئی, لیکن وہ کون سی ایسی طاقت تھی کہ سپریم کورٹ کے واضح احکامات کے باوجود جو الیکشن کا 30 اپریل کا شیڈول جاری ہوا تھا وہی الیکشن کمیشن جو کہتا تھا میرے پاس اختیار ہی نہیں ہے, کس طریقے سے اس نے 8 اکتوبر کی ڈیٹ تبدیل کر دی. اب پھر الیکشن کمیشن آف پاکستان پہنچا ہوا ہے سپریم کورٹ میں اور انہوں نے یہ موقف اپنایا ہے کہ سپریم کورٹ کے پاس تاریخ دینے کا اختیار نہیں ہے. ایک طرف اس نے خود یعنی اپنی مرضی جب تھی حکومت کی جب خواہش تھی اس وقت انہوں نے انکار کر دیا تاریخ دینے سے, لیکن حکومت اکتوبر میں چاہتی تھی تو اس کے بعد سپریم کورٹ کے احکامات کے برعکس انہوں نے 30 اپریل کی بجائے 8 اکتوبر کی ڈیٹ کر دی. اب وہ کہہ رہے ہیں سپریم کورٹ کے پاس بھی اختیار نہیں ہے اور ساتھ ہی جو حکومت ہے پہلے سے حکمت عملی طے کر کے صدر کا جو تاریخ دینے کا اختیار ہے اس حوالے سے بھی انہوں نے اہم اس میں جو سیکشن 57 اور 58 الیکشن ایکٹ کی ہے وہ اس کے اندر بھی ترمیم کے حوالے سے قانون سازی کر لی ہے. یہ جناب بڑی خبریں ہیں اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ آنے والے دنوں میں اور خاص طور پر جو سپریم کورٹ ہے اس حوالے سے ایک بڑا فیصلہ جو ہے آ سکتا ہے. اور دوسری جانب میں نے بتایا کہ حکومت جو ہے وہ پوری طرح تصادم کے لیے تیار ہے اور عمران خان کی گرفتاری کے حوالے سے میں نے کہا کہ رد عمل سے اس چیز کا اندازہ لگا لیں کہ مراد سعید کی گرفتاری کے حوالے سے جو ہی بات چلی ہے یا افواہیں سامنے آئی ہیں یا اس طرح کی خبریں آئی ہیں تو آپ دیکھ رہے ہیں خیبر پختونخوا کے اندر یعنی ایک اس کے کھلاڑی کے لیے کتنی بڑی تعداد میں لوگ جو ہے وہ نکل آئے ہیں اور کس طریقے سے انہوں نے پروٹیسٹ کیا ہے اور اس کے ساتھ سولیڈارٹی کا مظاہرہ کیا ہے. تو اس سے اندازہ حکومت کو بھی ہو گیا اور ان کو بھی یہ بات باور ہو گئی کہ اگر عمران خان کی گرفتاری کا انہوں نے فیصلہ کیا تو وہ اس کے جو نتائج ہیں یا اس کا رد عمل ہے وہ بڑا سخت ہو سکتا ہے. اس کے ساتھ ساتھ جو عمران خان کو شامل تفتیش ہونے کے حوالے سے پہلے بھی ان کے گھر پہ حملہ کیا کر جب اسلام آباد تھے, آج بھی ایک لیٹر جاری کیا گیا کہ آج ٹیم ان کے گھر پہنچے گی, لیکن جب پی ٹی اے کی جانب سے رد عمل آیا کہ آج تو وہ اسلام آباد ہائی کورٹ موجود ہے اور اس کے بعد پھر اب جو پولیس نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ کل ایز پر کیونکہ آرڈر کلیئر کٹ موجود تھے ہائی کورٹ کے جس میں یہ کہا گیا تھا کہ عمران خان کو شامل تفتیش ہونے کے حوالے سے جے آئی ٹی جو ہے وہ جمعہ کو ان کے ساتھ جو ہے وہ اپروچ کرے گی اور یہ اب اس لیے وہ جمعہ کو اب انہوں نے جانے کا وہاں فیصلہ کیا ہے. تو یہ ہے وہ بڑی ڈیولپمنٹس. اب پی ٹی آئی جو ہے اس نے کیا حکمت عملی اختیار کی ہے, ایک تو ہفتہ کو عمران خان نے کہا ہے کہ 5:30 بجے ملک بھر سے انہوں نے کہا کہ لوگوں کو کہ وہ اظہار یکجہتی کے لیے سپریم کورٹ آف پاکستان سے چیف جسٹس آف پاکستان اور آئین پاکستان سے سولیڈارٹی کے لیے وہ باہر نکلے 1 گھنٹے کے لیے اور ریلی کی لاہور میں اور دیگر شہروں میں بھی انہوں نے اعلان کیا, میں بھی پاسبل نہ ہو سکے لاہور میں انہوں نے اعلان کیا ہے کہ لاہور میں بھی وہ ریلی کی قیادت کریں گے اور کسی اور شہر کے حوالے سے بھی انہوں نے بات کی ہے. تو اب یہ معاملہ جو ہے اب دمادم مسجد قلندر کی طرف معاملہ جا رہا ہے اور اس حوالے سے اب کیا اس کا نتیجہ نکلتا ہے یہ آنے والے دنوں میں آپ کو اس چیز کا بخوبی اندازہ ہو جائے گا. تو اسی کے ساتھ اجازت دیجیے, اللہ حافظ.